बट ये मौलाना साहब से जो हमारी एंगेजमेंट है ये बहुत पहले से चल रही है और हम एक पॉलिटिकल बैटल गवर्नमेंट के खिलाफ लड़ने के हवाले से कहीं ना कई मुलाकातें मौलाना से हमारे लोगों की हो चुकी थी। दोनों पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे के साथ इत्तेहाद करके चलेंगी और हम गवर्नमेंट को आड़े हाथों लेंगे। पिछला एक हफ्ता काफी कुछ लेके आया, पाकिस्तान में बहुत सारी एक तब्दीली की हवा फील हो रही थी एंड वेरी फ्रैंकली जिस दिन सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया पिछले मंडे को या ट्यूसडे को जिस दिन आया था, एक बड़ी पॉजिटिव सी चेंज आई थी पूरे पाकिस्तान में। लोग थोड़ा जो एक पोलराइजेशन की फिजा थी वो थोड़ी कम हुई थी। इवन कि अगर आपने हमारी तकरीरें देखें तो हमने वेलकम किया था सुप्रीम कोर्ट के भी और इवन कि गवर्नमेंट के जो बेंचेस की तरफ से जो एक फील आ रही थी। सेनेट में राना सनाउल्लाह साहब ने और तारिक फजल चौधरी साहब ने जो स्टेटमेंट दी बहुत किस्म की वेलकमिंग थी। आउट ऑफ नोवेयर जस्ट हैपेंड कि रात को जो एक चीज टीम तय हुए थे, जो एसओपी तय हुआ था, उसको उन्होंने रब्ट करके चेंज करके खान साहब को रात को वापस भेज दिया। अब अगर आप इसको तनाजुर को मौलाना फजल रहमान की मुलाकात से जोड़ें, यस यू कैन डू इट, इट्स अप्रोप्रिएट, बट ये मौलाना साहब से जो हमारी एंगेजमेंट है ये बहुत पहले से चल रही है और हम एक पॉलिटिकल बैटल गवर्नमेंट के खिलाफ लड़ने के हवाले से कहीं ना कई मुलाकातें मौलाना से हमारे लोगों की हो चुकी थी। अब यकीनन इस पीक पे आके, टिपिंग पॉइंट पे आके चीज़ें थोड़ा कन्वर्ज हो गई और वो अचानक इस मसले पे अटैच हो गया। तो यस, हमने ये फैसला किया है कि पार्लियामान के अंदर दोनों पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे के साथ इत्तेहाद करके चलेंगी और हम गवर्नमेंट को आड़े हाथों लेंगे। और गवर्नमेंट के इश्यूज बहुत सारे हैं, अगर आपने देखा हो अभी जिस किस्म की कानून साजी गवर्नमेंट करवा रही है, आई कैन अंडरस्टैंड कि वो भी प्रेशर में, सूबों के हवाले से दोनों पॉलिटिकल पार्टीज बहुत प्रेशर में। हैविंग सेड दैट, पीटीआई अपने जो हमारी फ्रैंक्स एंड फाइल्स हैं उन्होंने फैसला किया कि मौलाना क्योंकि हमारे जो पॉलिटिकल एजेंडाज हैं वो कहीं ना कहीं एक दूसरे के साथ मैच करते हैं और इस गवर्नमेंट के खिलाफ हम एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर सकते हैं। सो कल इस हवाले से पहली मीटिंग होगी जो कि शाम को है और फिर एक तय हो गया कि गवर्नमेंट को कैसे हम आगे टफ टाइम देना चाहिए। सही है, ठीक है। लेकिन बप्पी साहब, इसके अंदर जहां तक आपने अभी जिस तरह अपनी गुफ्तगू में सूबों के हवाले से बात की, सूबों के हवाले से तो हमें मौलाना साहब की गुफ्तगू, उनकी सोच और इमरान खान साहब के विजन, इन दोनों के दरमियान तजाद बड़ा क्लियर नजर आता है। खान साहब सूबों के हामी हैं, इंतजामी यूनिट्स के हामी हैं, मौलाना साहब इसकी मुखालफत करते हैं और आप लोग अगले आम इंतखाबात के हवाले से एक तहरीरी एग्रीमेंट के साथ भी आगे बढ़ रहे हैं, जिसमें शफी जान साहब मेरे साथ मौजूद थे गुज़श्ता रोज़। तो मैंने उनके सामने ये समहाउ सवाल रखा था कि इस तहरीरी एग्रीमेंट के जरिए जो आप चीज़ें तय करेंगे अगले इंतखाबात में, उसमें क्या मुआहिदों ओहदों के हवाले से भी कोई लेन देन का मामला तय होंगे? तो उन्होंने समहाउ इसके ऊपर मुस्बत जवाब मुझे दिया था। तो ये कैसे मुमकिन आप बनाएंगे कि कुछ चीज़ों के ऊपर इमरान खान साहब जो हैं वो कायल नहीं है जिन चीज़ों के, तो उनको लेके मौलाना साहब के साथ आगे किस तरह से बढ़ेंगे? देखिए, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं कि हम दो अलग सियासी जमातें हैं जिनके अपने मैनिफेस्टो मंशूर हैं, अपना एक वोट बैंक है, अपनी एक फैन फॉलोइंग है और लोगों को आपकी पॉलिसी की वजह से आपके उनकी जो रिलीजियस कल्ट है उनका वो एक डिफरेंट है। हमारे लोगों का जो इमरान खान की मोहब्बत है वो एक अलग इशू है। सो इतना फ्यूचर में जाके उसको फोरकास्ट करना, प्रेडिक्ट करना कि जी अगले 2.5 साल बाद जाके हम कैसे इलेक्शन लड़ेंगे, दैट विल बी टू अर्ली टू कॉल। ये फैसला इमरान खान साहब ने करना है कि क्या वो केपी में मौलाना साहब के साथ चलना चाहते हैं, नहीं चलना चाहते। अभी तो बहुत इनिशियल लेवल पे हमारी अंडरस्टैंडिंग है और अंडरस्टैंडिंग का जो मेन कॉन्सेप्ट है वो पार्लियामेंट है और पार्लियामेंट भी नेशनल असेंबली और सेनेट की हद तक। मौलाना साहब के पास 3 सीटें हैं या 4 सीटें हैं सेनेट में और इस नेशनल असेंबली में उनके मेंबर्स हैं, तो वहां हम एक दूसरे के साथ कल्यूट करके, कन्वर्ज करके वहां पे एक पॉलिटिकल बैटल गवर्नमेंट के खिलाफ लड़ेंगे। जहां तक बात है फ्यूचर में इलेक्शन लड़ना, ओहदों की तकसीम, आई थिंक इट्स अ फार क्राई, ये बहुत दूर की बात है। और ऑब्वियसली अब क्योंकि इमरान खान साहब से एक्सेस खुल गया है, इशू वैसे मैं अगर सरहदी भी अगर इजाजत दें, इशूज मौलाना और पीटीआई नहीं, इशू इमरान खान है सर। यानी कि पिछले एक हफ्ते में जो कुछ हुआ है ना, यकीन करें पाकिस्तान की आवाम में जो तजब्जुब और गुस्सा है इस हुकूमत और इस निज़ाम के खिलाफ, समहाउ मैं समझ नहीं पा रहा इन लोगों को अंदाजा क्यों नहीं होता। और इस बैटल में जो भी हम सियासी बैटल नेशनल असेंबली सेनेट में लड़ लें, जो नफरत, जो गुस्सा, जो बैटल ये गवर्नमेंट इन लोगों से फेस कर रही है, आवाम से फेस कर रही है, ये लोग पता नहीं जीते किस तरह। मतलब एक दिन में जिस तरह इमरान खान की मूवमेंट ने अडियाला से लेके पिम्स अस्पताल और उससे वापसी तक पूरी दुनिया को एक एक हैजान की कैफियत में डाल दिया था, यानी कि बिल्कुल सब कुछ रुक गया था। दैट शोज हाउ पॉपुलर ही इज। और जिस तरीके से डॉक्टर नौरीन ने उनकी तकलीफ का हमें बताया, आई कैन टेल यू कि हमारे पार्लियामेंटेरियंस के साथ तो जो उस दिन हो रहा था, हम सारे किस कैफियत में थे, लोग घरों में ज़ारो कतार रो रहे थे कि यार ये लोग कितने जालिम हैं। सो इस मोमेंटम को जो लोगों में बन चुका है उसको रोकना इस गवर्नमेंट के लिए वैसे ही मुश्किल है। जो बैटल हमने मौलाना के साथ असेंबली में लड़नी है वो एक अलग चीज़ है, वो तो गवर्नमेंट की पॉलिसीज हैं, वो गवर्नमेंट को रोकेंगे नहीं रोकेंगे, लेकिन जो आवाम की नफरत है वो ये नहीं रोक पाएंगे किसी तौर पर। और ये डेली मल्टीप्लिकेशन फैक्टर्स का चलता जा रहा है आगे। सही है, लेकिन बप्पी साहब इसके अंदर जो जिस स्ट्रगल की तरफ आप गुफ्तगू बढ़ा रहे हैं उसके अंदर जो एक बुनियादी नुक्ता है वो ज़रा अगर हमें आप क्लियर कर सके, क्योंकि 27 सितंबर के लॉन्ग मार्च की जब बात होती है, गवर्नमेंट के ऊपर पॉलिटिकली प्रेशर बढ़ाने की आप बात करते हैं, खान साहब तक रसाई की बात करते हैं, बुनियादी नुक्ता है क्या? दबाव बढ़ाना या हुकूमत गिराना? सोच क्या है आपकी और मौलाना साहब की? अच्छा देखिए,
الٹیمیٹلی جہاں سے بھی ہو اسٹارٹ ہمیشہ آپ اسکریچ سے اسٹارٹ کرتے ہیں. جو آپ پہلے پولیٹیکل ایک ڈائلاگ کی بات کرتے ہیں, پھر آپ پولیٹیکل پریشر بھی ڈالتے ہیں ساتھ, یہ ساری چیزیں اکٹھی چلتی ہیں. الٹیمیٹلی اگر آپ کو سسٹم کسی جگہ پہ آپ کے ساتھ پارلے کرنے کو تیار نہیں ہوتا تو پھر یا آپ نے ہار مانی یا سسٹم کرے گا. یہ چیز نہیں ہو سکتی, کسی نہ کسی کو تو شکست ہونی ہے. الٹیمیٹلی اٹس اے بیٹل نا, تو دو پارٹیز لڑیں گی, کسی ایک کو تو ہار ماننی ہے. سو اگر ہم کمزور ہوئے اور ہم گورنمنٹ پہ پریشر ڈال کے اپنی چیزوں پہ اپنی لائن پہ ان کو نہ لا سکے, اور الٹیمیٹلی اگر وہ لائن پہ نہیں آتے اور وہ نہیں گرتی تو پھر ہماری ہار ہے. سو کسی ایک پارٹی کو تو ہر لیکن آپ یہ دیکھیے کہ پچھلے 2.5 سال میں جس بھی طریقے سے سب سے بڑا جو ہمارا نقصان تھا وہ عمران خان صاحب سے ایکسیس نہ ہونا تھا. یعنی کہ پچھلے 9 مہینے سے جتنی تکلیف میں ان کو رکھا گیا, اس تکلیف کا دوسرا جو اینگل وہ یہ بھی تھا کہ پارٹی کے ساتھ ان کی میسیجنگ نہیں تھی. اب اس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ ان فائٹنگ بھی سٹارٹ ہو گئی اور بھی بہت سارے ایشوز آتے رہ گئے, لیکن سٹل پارٹی سروائیو کر گئی. سو آئی پرسسٹ کہ یہ جو ہمارا اینگل ہے ٹو گورنمنٹ کے ساتھ پریشر بڑھانا, الٹیمیٹلی اگر گورنمنٹ ہمارے ساتھ سائڈ نہیں لیتی یا بات نہیں کرتی کسی بھی بات کو, خان صاحب کی صحت کے حوالے سے, ملاقات کے حوالے سے, مقدموں کے حوالے سے, اٹ ول کم ڈاؤن ٹو ون تھنگ, یا پھر انہوں نے ہار مانی ہے یا ہمیں ہار مانی پڑے گی. دس کین ناٹ گو آن فار ایوری ڈے, ہمیشہ کے لیے نہیں چلتا رہے گا, دیکھتا رہے گا, ایسا نہیں ہونے لگا. ٹھیک ہے, لیکن بپی صاحب یہ جو ایکسس ہے عمران خان صاحب تک, یہ تو ابھی بھی محدود ہے نا. اگر آپ معزز ججز کے حکم کی طرف اشارہ کر رہے ہیں تو وہ بھی تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو انہوں نے اپنے حکم میں کہا تھا ان میں سے بھی کسی چیز پہ عمل نہیں ہوا. ابھی تو صرف 2 مرتبہ ملاقات ہوئی, وہ بھی کسی بہانے سے. ایک دفعہ 18 اگست کو نورین صاحبہ کی ملاقات ہوگی, ایک دفعہ عمران خان صاحب کے ساتھ ڈاکٹر عظمیٰ صاحبہ کی ملاقات ہوگی. تو یہ تو ابھی طے ہی نہیں ہوا نا کہ اگلے آنے والے ہفتے کے اندر جو 2 دن طے ہوتے ہیں ملاقاتوں کے, ان میں ملاقاتیں ہوں گی بھی یا نہیں ہوں گی. کیونکہ گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ جس دن ڈاکٹر عظمیٰ صاحبہ نے پریس کانفرنس کی اور اس کے اندر انہوں نے سہیل آفریدی کے نام ایک پیغام دیا خان صاحب کا, تو اس کے بعد یہ فیصلہ ہو گیا کہ جب آپ سیاسی پیغامات لے کر باہر بھیجیں گے تو پھر ایسی صورت میں رسائی ناممکن ہے عمران خان صاحب تک. دیکھیں میڈم, بات یہ ہے کہ پہلے تو ڈاکٹر عظمیٰ صاحبہ کی جو پریس کانفرنس ہے, اگر یہ گورنمنٹ اتنی تنقید کر رہی ہے کہ جناب انہوں نے پریس کانفرنس کر کے عمران خان صاحب کا پیغام پہنچایا, ان کی تکلیف کو دنیا کو بتایا, وہ کس ٹارچر سے گزرے اس کی آپ بیتی بیان کی, what do you expect from a sister? وہ بہن جو پچھلے 9 مہینے سے اپنے بھائی کو نہیں ملی, اور آپ 1 گھنٹے کے لیے اس کو ملوا کے, جس میں نہ میڈیکل بورڈ بنا, نہ جس میں ڈاکٹر نے چیک اپ کیے, ایک بہن اپنے بھائی کو دیکھ کے آئے اور اس میں جس حالت میں اس نے اپنے بھائی کو دیکھا, یعنی ان کی آنکھ کے اوپر پٹی تھی, اندھیرے میں ان کو چلایا جا رہا تھا, جلدی لائے گا, جلدی چلے گا. تو آپ بہن سے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ کیا ہم یہ ڈسکس نہ کریں کہ گورنمنٹ نے جو حرکت کی, ریاست جو کہ نظام ہے, جو کہ ہماری ماں کی جگہ رکھتی ہے, جب وہ آ کے کوئی غیر قانونی کام کرے ہم اس کو ڈسکس نہیں کریں گے؟ ایک بہن اپنی بھائی کی آبیتی بیان کرتے ہوئے, روتے ہوئے اگر کچھ ایسی بات کر گئی تو ہم نے سب کو اس کو ایک لائن کو پکڑ لیا کہ اس نے ایسا کیوں کہا. I mean, how pathetic that is. یہ انسانیت کے کون سے پیرامیٹرز ہیں جس کے اوپر آ کے ہم دونوں کا مقابلہ کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ جو کرے وہ تو ٹھیک ہے, اس پہ بات نہیں کرتے, گورنمنٹ تو بری ہے, لیکن اگر ایک بہن کرے نہیں, اس کو اکاؤنٹیبل کر دیتے کیونکہ اس نے سہیل آفریدی. I mean, that's where یہ وہ ہے جس کو سوشل فیبرک کہتے ہیں, کہ پاکستان کے اندر سوسائٹی میں اب جو سوشل فیبرک ہے اس کے جو ایتھکس ہے وہ اتنے مورالز ڈاؤن ہو گئے کہ ہم بہن کی پکڑ کے اوپر اتنے سخت ہیں, اور جہاں نظام اور حکومت ہے یار کوئی نہیں, اس کو کچھ نہیں کہہ سکتے کیونکہ یہ تو سارے اکاؤنٹیبلٹی سے اوپر چلے گئے. So that's where I think it's we are wrong. صحیح ہے, ٹھیک ہے. لیکن بپی صاحب اس کے اندر یہ بات آپ کی بالکل درست ہے کہ شفافیت کی ہر حد ہم پار کر چکے ہیں, اور یہ بظاہر ہمیں نظر بھی آتا ہے جس قسم کا نیریٹو بلڈ ہو رہا ہوتا ہے. لیکن میں بدقسمتی سے یہ پوائنٹ آپ کے سامنے اس لیے بھی رکھ رہی ہوں کیونکہ آپ نے گفتگو کا رخ اس طرف موڑا. گورنمنٹ کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب ایک بہن جذبات کے اندر آ کے کوئی گفتگو کرتی ہے یا کوئی جملہ ایسا کہتی ہے تو گورنمنٹ کے نزدیک وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو خاندان ہے وہ جوڈیشل NRO ڈیمانڈ کر رہا ہے. یہ طلال چوہدری صاحب نے کہا کہ جی جوڈیشل NRO مانگ رہے ہیں, اگر وہ مانگ رہے ہیں تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. جس پارٹی کے لیڈرشپ 50 روپے کی اسٹامپ پیپر کے اوپر 2 سال کے لیے پرومپٹن ہاسپٹل لندن میں علاج کروا کے پاکستان واپس نہ آئے, ان کے منہ سے ایسی گفتگو اچھی لگتی نہیں ہے. ہم تو صرف اتنا کہہ رہے تھے کہ 9 مہینے کی قید تنہائی کے بعد آپ ان کو ہاسپٹل میں صرف وہ علاج کر کے ایک میڈیکل بورڈ یہ چین چٹ دے دے کہ خان صاحب ٹھیک ہے. مجھ سے کسی نے پوچھا جی وہ انہوں نے کہا کہ خان صاحب تو صحت مند ہے, جی خان صاحب صحت مند ہے. بھی یاد رکھیے, ایک ہوتا ہے ٹارچر جس پہ فزیکل ٹارچر, جس پہ نشان چھوڑے جاتے ہیں, اور اس سے جو ورس فارم ہے وہ ہے آپ کا مینٹل ٹارچر. قید تنہائی میں آپ کا ضمیر ٹوٹ جاتا ہے, انسان اندر سے ختم ہو جاتا ہے, آپ سائیکولوجیکلی نروس, آپ کا بریک ڈاؤن ہو سکتا ہے, اللہ معاف کرے, اٹ کوڈ بی فیٹل ایز ویل. اس کی طرف کوئی بات کرنے کو تیار نہیں کہ 9 مہینے سے اس نے